औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान राना शहज़ाद। आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर आज एक बार से फिर खुशामदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, दो अहम चीज़ें जो मैं आपको अपनी इस वीडियो में आज भी बताऊँगा। नंबर एक, नवाज शरीफ ने अभी क्या फ़ैसला किया है और क्या मुस्तकबिल करीब में करने वाले हैं। मेरे पास उसकी मालूमात मौजूद हैं। नंबर दो, पीपल पार्टी ने किन दो वजूहत की बुनियाद पर अपने आप को पीडीएम से अलग किया है। नाजरीन, नवाज शरीफ उस वक्त बरतानिया में मौजूद हैं। उनका पासपोर्ट फरवरी में ख़त्म होने जा रहा है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद के मुताबिक नवाज शरीफ का पासपोर्ट 16 फरवरी को ख़त्म कर दिया जाएगा। नवाज शरीफ ने अपने करीबी लोगों के ज़रिए बड़ी कोशिश की है कि उनका राब्ता मोहम्मद बिन सलमान और शाह सलमान से हो जाए। शाह सलमान से नवाज शरीफ ने माजी में मुलाकातें कर रखी हैं। नवाज शरीफ के करीबी लोगों ने उसका पैगाम शाह सलमान तक पहुंचा दिया है। उसके जवाब में शाह सलमान साहब ने नवाज शरीफ को पैगाम भेजा कि आप अगर मुश्किल में हैं तो आप सऊदी अरब आकर रहना शुरू कर दें। अगर नवाज शरीफ सऊदी अरब चले जाते हैं और वहाँ मुस्तकिल रहायश रख लेते हैं तो ऐसी सूरत हाल में नवाज शरीफ साहब पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़, पाकिस्तानी इदारों के ख़िलाफ़ जो बोल रहे हैं तो क्या वो सऊदी अरब जाकर भी बोलते रहेंगे। नाज़रीन, उसका जवाब है नहीं। सऊदी अरब में बादशाहत है और सऊदी अरब के पाकिस्तान के साथ अच्छे तल्लुकात हैं और कोई अपने उन तल्लुकात को कुर्बान नहीं करना चाहेगा। सऊदी अरब के बादशाह कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि सऊदी अरब के अंदर बैठा हुआ एक सियासतदान कभी भी पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ जो है गालम गलोच करे, या पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ जो है वो घटिया ज़ुबान इस्तेमाल करे, या वो पाकिस्तानी इदारों के ऊपर कीचड़ उछाले। सऊदी बादशाह ऐसा करने नहीं देंगे, क्योंकि वहाँ बादशाहत है, वहाँ जमहूरियत नाम की कोई चीज़ नहीं है। वहाँ पे आज़ादी इजहार राय जो है वो ज़रूरी नहीं है। तो अगर नवाज शरीफ सऊदी अरब चले जाते हैं तो भेजने वालों का तो भला होगा। उसके पीछे क्या राज है, यहाँ मैं आपको इशारतन बताता हूँ। सऊदी अरब ये चाहता है कि नवाज शरीफ सऊदी अरब आकर रहे और अपनी ज़ुबान बंद रखे, लेकिन मोहम्मद बिन सलमान और शाह सलमान ये चाहते हैं कि नवाज शरीफ पाकिस्तानी अदारों के ख़िलाफ़ बोलता रहे, इमरान खान और कमर जवेद बाजवा के ख़िलाफ़ तहरीक चलाता रहे। तो फिर वो उसे ऐसी सूरत हाल में बरतानिया ही रखेंगे, बरतानिया ही पसंद करेंगे। फिर वो अपने पास सऊदी अरब नहीं बुलाएंगे, क्योंकि नवाज शरीफ सऊदी अरब आकर वहाँ रहकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अपनी घटिया ज़ुबान अगर बोलते हैं तो फिर ये समझा जाएगा कि नवाज शरीफ साहब सऊदी अरब की ज़ुबान बोल रहे हैं या सऊदी अरब उसमें शामिल है। तो सऊदी अरब सामने आकर पाकिस्तानी इदारों के ख़िलाफ़ उंगली कभी भी नहीं उठाएगा। ना वो लोग उस चीज़ को बर्दाश्त करेंगे और ना वो इतना बोझ उठा सकते हैं। नवाज शरीफ साहब को उस बात की तस्दीक नहीं हो रही कि वो अगर सऊदी अरब जाते हैं तो उनकी मुलाकात मोहम्मद बिन सलमान और शाह सलमान से हो पाएगी भी या नहीं। अगर उनकी मुलाकात नहीं हो पाती तो फिर नवाज शरीफ साहब का दौरा नाकाम हो जाएगा। दूसरी बात यह है कि नाजरीन, बरतानिया ने नवाज शरीफ को बता दिया है कि हमारे कानून के अंदर एक शिक मौजूद है कि 60 साल से ज़ायद उम्र का कोई शख्स है या उसके बीवी बच्चे हमारे मुल्क के शहरी हैं और वो ज़्यादा बीमार है, तो उसका पासपोर्ट और वीज़ा अगर ख़त्म हो जाता है तो वो उसके बावजूद 18 माह तक क़याम कर सकता है, इससे ज़्यादा नहीं। तो नवाज शरीफ साहब को लंदन में 18 महीने तक रहने का बहाना तो एक मिल गया है। अब अगर नवाज शरीफ साहब लंदन में रहते हैं तो वहाँ से बैठकर वो अपनी सियासत तो कर सकते हैं, लेकिन वहाँ बैठकर वो मोहम्मद बिन सलमान या शाह सलमान से मुलाकात नहीं कर सकते। उसके लिए उन्हें सऊदी अरब जाना पड़ेगा। लेकिन अगर वो सऊदी अरब जाते हैं तो उनके पास वक्त बहुत कम है। उनका पासपोर्ट 16 फरवरी को ख़त्म हो जाएगा और ख़त्म हुए पासपोर्ट पर वो अपने इलाज के लिए बरतानिया तो रुक सकते हैं, लेकिन वो बरतानिया से निकलकर सऊदी अरब नहीं जा सकते मनसूख शुदा पासपोर्ट पर। दूसरी बात, नवाज शरीफ सऊदी अरब कभी भी मुस्तकिल रहना पसंद नहीं करेंगे।
اس کی کیا وجہ ہے؟ وہ برطانیہ ہی مستقل رہنا پسند کریں گے، جہاں سے بیٹھ کر وہ پاکستانی فوج اور اداروں کے اوپر لفظی یلغار یا حملہ کر سکیں۔ اگر وہ برطانیہ سے سعودی عرب چلے بھی گئے تو پاکستانی عوام کو یہ تصور ہوگا کہ وہ بیمار نہیں تھے، علاج وغیرہ کا سب بہانہ چل رہا تھا، کیونکہ اس کی بیٹی مریم نواز تو اپنی ہر تقریروں میں اکثر یہ کہتی ہے کہ میرے ابا جان اتنے بیمار ہیں کہ وہ کہیں بھی دنیا کے کسی بھی ملک میں سفر نہیں کر سکتے۔ اگر نواز شریف سعودی عرب جا کر پھر دوبارہ واپس برطانیہ آ جاتا ہے تو برطانیہ ہر طرف سے سوالوں کی زد میں آ جائے گا۔ پاکستان کا برطانیہ سے ایک سوال کھڑا ہو جائے گا، اور بین الاقوامی جو تنظیمیں ہیں وہ بھی یہ سوال پوچھیں گی، اور دیگر عالمی ادارے بھی یہ سوال پوچھیں گے جو منی لانڈرنگ کے خلاف کام کرتے ہیں، کہ جناب یہ بندہ جو بہت زیادہ بیمار ہے، یہ برطانیہ سے چل کر سعودی عرب جاتا ہے اور پھر واپس بھی آ جاتا ہے۔ آپ نے تو اس کو اسپیشل سٹیٹس دے کر اپنے پاس رکھا ہوا ہے، حالانکہ آپ کے قانون کے اندر تو یہ بات موجود ہے کہ جس کا پاسپورٹ ختم ہو گیا وہ واپس آ ہی نہیں سکتا، لہٰذا وہ لندن میں رہیں گے لیکن سعودی عرب کا چکر بھی لگائیں گے، کیونکہ نواز شریف صاحب کو لگتا ہے کہ سعودی عرب عمران خان اور قمر جاوید باجوہ پر پریشر ڈال کر ان کے معاملات طے کروا دیں گے، جو ان کی سب سے بڑی بھول ہے۔ اب بات کرتے ہیں پیپل پارٹی کی۔ پیپل پارٹی کا کہنا ہے کہ پاکستانی فوج اور آرمی چیف کا نام لے کر نشانہ بنانا یہ پی ڈی ایم تحریک کے منشور میں شامل نہیں تھا۔ پیپل پارٹی کو لگتا ہے کہ یہ سب کرنا ریڈ لائن کراس کرنے کے مترادف ہے۔ دوسری بات، پیپل پارٹی نے کہا کہ پی ڈی ایم تحریک میں اس ٹاپک پر کبھی یہ بات نہیں ہوئی تھی کہ یہ لانگ مارچ اسلام آباد کی بجائے راول پنڈی کی طرف جائے گا۔ ناظرین، راول پنڈی میں جی ایچ کیو ہے، جہاں پر پاکستانی فوج بیٹھتی ہے۔ تو ناظرین، یہ لانگ مارچ کو وہاں پر لے کر جانا چاہتے ہیں۔ جنرل ہیڈ کوارٹر پاکستانی فوج کے جنرل وہاں پہ بیٹھتے ہیں، تو جی ایچ کیو کی طرف لانگ مارچ لے جانے اور وہاں پہ دھرنا دینے پر کوئی بات بھی پی ڈی ایم اجلاس میں نہیں ہوئی تھی۔ یہ بہت ہی غیر سنجیدہ فعل ہے جو ملکی وقار کے خلاف ہے کہ آپ وہاں پہ جائیں گے جو پاکستان کا سب سے بڑا فوجی ادارہ ہے، اس پر آپ جا کر دھاوا بول دیں گے اور وہاں پہ آپ دھرنا دے دیں گے۔ وہاں تک آپ لانگ مارچ لے کر جائیں گے، آپ دنیا کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ پوری دنیا کے اخبار کیا چھاپ رہے ہوں گے؟ تو ناظرین، جی ایچ کیو کی جانب لانگ مارچ اور دھرنا پیپل پارٹی اس بات کے حق میں نہیں ہے۔ اسی بات پر مسلم لیگ نون کے اندر بھی بغاوت ہو رہی ہے۔ وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اگر اسلام آباد جانا ہے تو ہم تیار ہیں، لیکن اگر آپ نے راول پنڈی جی ایچ کیو کی طرف جانا ہے تو یہ بات ہمیں منظور نہیں ہے۔ تو ناظرین، اگر یہ جی ایچ کیو کی طرف جائیں گے تو اس کے متعلق جو مجھے انفارمیشن ہے وہ یہ کہ یہ آخری ریڈ لائن ہے جس کو پی ڈی ایم کراس کرنے جا رہی ہے، اور اس صورت میں ان کو اس لیول کی پھینٹی لگے گی کہ جیسا انہوں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ لہٰذا ناظرین، اب حکومت نے بھی کمر کس لی ہے۔ اگر یہ لانگ مارچ لے کر اسلام آباد کی جانب جائیں گے تو ان کو ویلکم کہا جائے گا، لیکن اگر یہ لانگ مارچ لے کر جی ایچ کیو کی جانب جائیں گے تو ان کو وہاں تک جانے نہیں دیا جائے گا، ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا جو ان کے تصور میں بھی نہیں ہوگا۔ تو ناظرین، آج کی نشست اسی پر ختم کرتے ہیں۔ امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ 2 دن سردی کی بہت زیادہ پڑتی رہی جس کے باعث میں آپ سے ملاقات نہیں کر سکا، اور ابھی ہو سکتا ہے کل پھر آپ سے ملاقات نہ ہو سکے، اور اب ہو سکتا ہے فرائیڈے کے دن آپ سے ملاقات ہو۔ تو لہٰذا ناظرین، فرائیڈے تک آپ سے اس وقت تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اللہ نگہبان، خدا حافظ۔